बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है नवाज़ मोहल और आप देख रहे हैं उर्दू गेटवे यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जब से इमरान ख़ान साहब ने इक़्तिदार संभाला है, हुकूमती मामलात संभाले हैं, वज़ीर आज़म के ओहदे का हलफ़ उठाया है, तब से मुआशी हालात मुल्क के बिगड़ते चले जा रहे हैं और महंगाई बढ़ती चली जा रही है जो थमने का नाम नहीं ले रही। और आज हर पाकिस्तानी महंगाई का रोना रो रहा है। इमरान ख़ान साहब ने जिस वक्त इक़्तिदार संभाला था तो मुल्क मुआशी दलदल में फंसा हुआ था, और जब इमरान ख़ान बरसर इक़्तिदार आए तो उन्होंने इस दलदल से निकलने के लिए हाथ पांव बहुत मारे, लेकिन हालात बेहतर होने की बजाय मज़ीद बदतर होते चले गए। इस वीडियो में हम इसी बात का जायज़ा लेंगे कि हालात को बिगाड़ने में इमरान ख़ान का किस हद तक किरदार है और साबका हुकूमत ने हालात को इस नौबत तक पहुंचाने में क्या किरदार अदा किया है। लेकिन तफसील में जाने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश कि अगर आपने हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हालात हाज़रा और मालूमात से भरपूर वीडियोज़ देखने को मिलती रहें। दोस्तों, हमने 1958 में पहली मरतबा अयूब ख़ान के दौरे हुकूमत में IMF का दरवाज़ा खटखटाया। उस वक्त $1 3 का था, और जो पाक भारत जंग जो हुई थी 1965 में, उसके बाद ₹7 तक वो डॉलर बढ़ गया था, यानी $1 ₹7 का था। लेकिन माशी हालात कदरे मजबूत थे और तारीख़ गवाह है कि हम 1972 तक कर्ज़ों की अदायगी कर सकते थे, सूद के साथ असल ज़र भी वापस करने की पोजीशन में थे। 1973 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौरे हुकूमत में चूँकि मशरक़ी पाकिस्तान अलग हो गया था, इसलिए भुट्टो साहब मशरक़ी पाकिस्तान के अलग हो जाने की वजह से ख़ासे दबाव का शिकार थे। इसलिए उन्होंने कर्ज़ों पर ज़्यादा इक्तफ़ा नहीं किया और अपने दौरे इक़्तिदार में महज $0.3 बिलियन यानी $30 करोड़ जो है वो बैरूनी कर्ज़ लिया। फिर 1980 में जनरल ज़ियाउल हक़ के दौर में $2 अरब का कर्ज़ लिया गया, जो वापस कर दिया गया। उनके दौरे हुकूमत में अफ़गान जंग की वजह से डॉलर की खासी रेल पेल रही, इसलिए उन्हें मज़ीद कर्ज़ लेने की कुछ ख़ास ज़रूरत महसूस नहीं हुई अपने दौरे हुकूमत में। फिर 1988 से जमहूरियत का सुनहरी दौर शुरू हुआ मुल्क में, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बनी। उस वक्त डॉलर $18 का था, और उसी साल दिसंबर 1988 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने आलमी इदारों से कर्ज़ के 2 प्रोग्राम हासिल किए, जो 1990 में और 1992 में ख़त्म हुए। इन प्रोग्राम्स के ख़त्म होने से मुराद ये है कि कर्ज़ वापस करने की मुद्दत ख़त्म हुई, लेकिन कर्ज़ वापस नहीं किया गया। यहीं से दोस्तों असल हमारा डाउनफॉल शुरू होता है, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो बरसर इक़्तिदार आती हैं, अपने दौरे हुकूमत में 2 कर्ज़ लेती हैं, 2 कर्ज़ों के प्रोग्राम लेती हैं आलमी इदारों से, जो 1990 और 1992 में ख़त्म होते हैं। लेकिन मुद्दत उनकी ख़त्म हो जाती है कर्ज़ वापस करने की, लेकिन कर्ज़ वापस नहीं किया जाता। यहीं से कर्ज़ा हम पर चढ़ना शुरू हो जाता है। ये बात नोट करने की है, और यही वो वक्त है जब मुल्क पर कर्ज़ों का बोझ चढ़ना शुरू हुआ। फिर 1990 में नवाज़ शरीफ साहब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने। उन्होंने 1993 में $1 अरब के करीब बैरूनी कर्ज़ा लिया। 1994 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दूसरे दौरे हुकूमत में IMF का दर फिर खटखटाया गया। ये वो दौर था जब कर्ज़ वापस करने की बजाय पाकिस्तान बैनुल अक़वामी इदारों के चुंगल में फंस चुका था, हमारे फंसने का आगाज़ हो चुका था, और असल रकम की बजाय पाकिस्तान महज ऊपर का सूद अदा करने पर ही इक्तफ़ा करता था और उस सूद को उतारने के लिए मज़ीद कर्ज़ लेता था। इसी डगर पर दोनों जमातों ने, यानी PMLN ने और PPP ने, IMF और एशियाई तरक्याती बैंक और वर्ल्ड बैंक से 1995 से लेकर 1999 तक 3 प्रोग्राम कर्ज़ों के लिए, जो वक्त से पहले ही फ्लॉप हो गए। और इस तरह 1999 तक पाकिस्तान पर बैरूनी कर्ज़ों का हुजम, कुल वॉल्यूम जो था वो था तकरीबन $39 बिलियन, यानी $39 अरब का पाकिस्तान पर कर्ज़ चढ़ चुका था, और पाकिस्तान सूद की अदायगी के काबिल भी नहीं था, या यूँ कह लें कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट और दिवालिया होने के करीब पहुँच चुका था।
رہی صحیح کسر جب 1999 میں 12 اکتوبر 1999 میں جنرل پرویز مشرف نے مارشل لا لگایا تو مارشل لا کی وجہ سے دنیا بھر کے ممالک نے پاکستان پر اقتصادی پابندیاں لگا دیں اور IMF نے بھی پاکستان کو قرض دینے کے دروازے بند کر دیے اور انہوں نے قرض دینے سے انکار کر دیا۔ مشرف صاحب کی قسمت اچھی کہ اس دوران 9/11 کا واقعہ ہو گیا امریکہ میں، اور امریکہ کو ایک مرتبہ پھر پاکستان کی سخت ضرورت محسوس ہوئی۔ پاکستان پر پابندیوں کا خاتمہ ہوا۔ 1999 اور 2000 کے اقتصادی جائزے کے مطابق جنرل پرویز مشرف نے پیرس کلب کے ساتھ معاہدہ کیا، کنسورشیم کو قرضوں کی ری شیڈیولنگ پر راضی کیا، عالمی بینک اور IMF کے ساتھ مذاکرات کر کے پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا، ملک میں اکنامک ایکٹیویٹیز بحال ہوئیں، اور پرویز مشرف کے دور حکومت میں پاکستان کے سارے سود ادا کر کے بھی اصل زر میں سے $5 ارب کی رقم واپس کی گئی، یعنی $5 ارب کا قرضہ واپس کیا مشرف صاحب کے دور حکومت میں پاکستان نے۔ اور 2008 میں جب مشرف صاحب علیحدہ ہوئے اقتدار سے تو پاکستان پر قرضوں کا بوجھ کم ہو کر $39 ارب سے کم ہو کر $34 ارب رہ گیا تھا۔ پھر بے نظیر بھٹو کی وفات کے بعد مارچ 2008 سے پاکستان میں ایک نیا دور جمہوریت شروع ہوتا ہے۔ یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم پاکستان بنتے ہیں اور آصف علی زرداری صدر پاکستان۔ اس نئی نویلی جمہوری دلہن نے عالمی مالیاتی اداروں کا دروازہ کھٹکھٹایا اور $7.2 ارب کا تاریخی پیکج وصول کیا، اور آنے والے سالوں میں بھی ان اداروں سے یہ قرض لیتے رہے، اور 2008 سے لے کر 2013 تک پیپلز پارٹی کے 5 سالہ دور حکومت میں بیرونی قرضہ $34 ارب سے بڑھ کر $59 بلین یعنی $59 ارب تک جا پہنچا۔ مجموعی طور پر پیپلز پارٹی نے 2008 سے لے کر 2013 تک اپنے 5 سالہ دور اقتدار میں پاکستان پر $25 ارب کا قرضہ مزید چڑھایا۔ اس کے بعد نون لیگ کا سنہرا دور حکومت شروع ہوتا ہے، جس میں بیرونی قرضہ $59 ارب سے بڑھ کر $93 ارب تک جا پہنچتا ہے۔ صرف جولائی 2016 سے لے کر جنوری 2017 کے 7 ماہ میں $4.6 ارب کے نئے قرضے لیے گئے نواز شریف کے دور حکومت میں۔ اس $4.6 ارب میں سے $1 ارب سکیوک بانڈ کی فروخت سے حاصل کیے گئے۔ اس بانڈ کو فروخت کرنے کے لیے دوستو لاہور اسلام آباد موٹر وے کو ضمانت کے طور پر گروی رکھا گیا، جبکہ اگلے مرحلوں میں دیگر موٹر ویز سمیت ملک کے تمام ریڈیو سٹیشنز، پاکستان ٹیلی ویژنز کی عمارتیں اور اہم عمارتیں عالمی منڈی میں گروی رکھوائی گئیں تاکہ پاکستان قرض کی نعمت سے استفادہ حاصل کر سکے۔ یوں نون لیگ نے مجموعی طور پر 5 سال کے دور حکومت میں پاکستان پر مزید $34 ارب کا قرضہ چڑھایا، اور ان دونوں جماعتوں نے مل کر صرف 10 سال کے دوران مجموعی طور پر پاکستان کو $59 ارب کا مقروض کیا، جبکہ اس سے پہلے کے 60 سالوں میں پاکستان کا کل قرضہ $34 ارب تھا۔ اب اگر اندرونی یعنی مقامی قرضوں کی بات کریں تو اس سے مراد مقامی بینکوں سے لیا جانا والا قرضہ ہوتا ہے، اور حیرت کی بات ہے کہ پاکستان کا مقامی قرض بیرونی قرض سے کہیں زیادہ ہے۔ مشرف کے دور حکومت تک یہ قرضہ 3000 ارب روپے تھا، جو آج بڑھ کر 20,000 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے۔ پیپلز پارٹی نے اقتدار میں آ کر تقریباً 6000 ارب روپے کے اندرونی قرضے حاصل کیے، جبکہ نون لیگ نے 5 سالوں میں 9000 ارب روپے کے قرضے لیے۔ اس طرح مشرف دور میں ہر پاکستانی تقریباً 40,000 روپے کا مقروض تھا۔ پیپلز پارٹی کے دور میں یہ قرضہ بڑھ کر 80,000 روپے کا ہو گیا، یعنی ہر پاکستانی 80,000 روپے کا مقروض تھا۔ نون لیگ کے دور حکومت میں 1.5 لاکھ روپے اور آج $2.25 لاکھ روپے کا ہر پاکستانی مقروض ہو چکا ہے۔ یہ تھے دوستو وہ حالات جن میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو اقتدار ملا اور عمران خان وزیر اعظم بنے۔ میں مزید اس پر کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا، تمام اعداد و شمار آپ کے سامنے ہیں اور آپ ان کو ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں گوگل کے ذریعے یا دیگر اکنامک سرویز کے ذریعے،
اور فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ ملک کو کس نے کتنا نقصان پہنچایا اور موجودہ حکومت کا اس کھلواڑ میں کتنا حصہ ہے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں کہ آپ کس جماعت کو زیادہ قصوروار سمجھتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔